अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे। तो जैसे कि आप लोगों ने ये एक बड़ी कबीह किस्म की खबर तो सुन ही ली होगी कि एक टिकटॉकर है जी, और उसका नाम बताया जा रहा है फातिमा जतोई, और कहा ये जा रहा है कि उनका भी एक बेहुदा वीडियो जो है वो लीक हो गया। अब आप कहोगे कि पाकिस्तान के अंदर तो आए रोज़ इस तरह की गंदगियाँ जो हैं वो बहुत फैलती जा रही हैं, तो इस पे बात करने की ज़रूरत क्या थी? इस पे बात करने की अशद ज़रूरत है, इसलिए कि पिछले काफ़ी अरसे से आप लोगों को पता है, पिछले काफ़ी महीनों से पाकिस्तान के अंदर होने वाली बेहूदगियों को फैलाकर टिकटॉक के नाम पर अपनी लड़कियों को दाश्ताएँ बनाकर पाकिस्तान से दुबई स्मगल करके उनसे कारोबार करवाने के मकरू धंधे को बेनकाब करना बहुत ज़रूरी है। हमारे मुआशरे के अंदर गलाज़त इतनी बढ़ चुकी है कि आज मैं आपको पूरा पोस्टमार्टम करके बताऊँगी कि ये जो मोहतरमा हैं, जिनका नाम फातिमा जतोई बताया जा रहा है, आया वाक़ई इनका वीडियो लीक हुआ है, नहीं हुआ है? ये दुबई क्या करने गई है? उस लीक्ड वीडियो की क्या हकीकत और सदाकत है? लेकिन मैं आपको आज एक छोटी-सी बात ये बताना चाहती हूँ कि हमारा मुआशरा जो है ना, देखें जो गंद कर रहा है, वो तो कर रहा है। आप उसको देख रहे हैं, चलें जी आप देख रहे हैं, इसमें कसूरवार आप भी हैं। और फिर जब आप उसको ग्लोरीफाई करते हैं, उसके मीम्स बनाते हैं और उसको सोशल मीडिया पे फैलाते हैं, तो जिस किसी एक को पता है तो वो 10 को पता चल जाएगा, ठीक है? आपने देखा नहीं है कि पिछले दिनों उमेरी नाम के शख्स के साथ आप लोगों ने क्या किया? उसका एक बेहुदा वीडियो लीक हुआ। मैंने उसके ऊपर कभी वीडियो नहीं बनाना था। मैं उस पे वीडियो बनाने पे उस वक़्त मजबूर हुई जब आप लोगों ने सोशल मीडिया के ऊपर उसको इतना ग्लोरीफाई किया कि उसको विक्टिम बना के पेश किया गया। उसके बारे में ये कहा गया कि उमेरी जो था बेचारा मजबूर था, गरीब था, उसके पास सरमाया नहीं था, लिहाज़ा वो इस तरह के गंदे काम में मुलव्विस था, लेकिन वो जस्टिफाइड था। जब हमारे मुआशरे की मेंटालिटी ने उसको जस्टिफाई करना शुरू किया, तो मैंने उस पे अपनी आवाज़ उठाई, उस गंदगी के ऊपर मैंने अपनी आवाज़ उठाई। अब ये जो खातून है जी फातिमा जतोई, इसके बारे में भी बात कोई आज से नहीं हो रही। इसके बारे में बात पिछले 2-3 साल से लगातार हो रही है। मैंने आज तक कभी इस खातून के ऊपर वीडियो नहीं बनाया। ये मेरी ज़िंदगी का पहला वीडियो है जो मैं इसके ऊपर बनाने लगी हूँ। और इससे पहले कि मैं इसका सारा कच्चा चिट्ठा खोल के आपके सामने रखूँ, मैं एक चीज़ आपके सामने रखना चाहती हूँ कि आज से कुछ अर्सा पहले मैं एक मीडिया हाउस के साथ काम कर रही थी, और वहाँ पे सैलून वाली जो लड़कियाँ होती हैं, जो मेकअप आर्टिस्ट होती हैं, उनमें से एक के साथ जब मेरी बात हुई तो उससे मैंने पूछा कि तुम कहाँ की हो? उसने कहा जी कि मैं लाहौर सब्ज़ा ज़ार का इलाका, उसने बताया कि वहाँ की रहने वाली हूँ। और फिर उसके बाद उस लड़की ने मुझे बताया कि मेरी जो वालदा हैं और मैं जो हूँ, हमारा एक सैलून है एक मोहल्ले के अंदर, और वो बड़ा चलता है। हम जो है ना सैलून के ज़रिए पैसे जो हैं वो कमाते हैं। तो ऐसे ही बातों-बातों में बात होते-होते उस लड़की ने मुझे ये बताया कि हमारे मोहल्ले के अंदर जो सब्ज़ा ज़ार का स्पेशली उसने नाम लिया। अब ऐसा नहीं है कि सब्ज़ा ज़ार में सारे बुरे लोग रहते होंगे, वहाँ पे अच्छे लोग शुरफ़ा भी रहते होंगे। उसने कहा कि वहाँ पे इर्द-गिर्द के जो घर हैं, वो इस तरह के घर हैं कि आप कभी उनके घरों में जाएँ, आप उनके इलाकों में जाएँ, उनकी गलियों में जाएँ, उनके मोहल्लों में जाएँ या उनके बाज़ारों में, बाज़ार भी अंदर-अंदर बने होते हैं। उस लड़की ने कहा कि वहाँ पे लड़कियाँ बाकायदा तौर पे बुर्का पहनती हैं, नकाब करती हैं, प्रॉपर तरीके से वो हिजाब में होती हैं, और उनके बारे में कोई कह भी नहीं सकता कि वो दाश्ता हैं। तो मैं बड़ी हैरान हुई, मैंने कहा तो फिर आपको कैसे पता? उसने कहा क्योंकि वो तमाम ख़वातीन अपनी सर्विसेज़ करवाने के लिए उस सैलून पे आती हैं जो कि उनके मोहल्ले में है, और वो सैलून जो है वहाँ पे जब वो आती हैं और जब हम उनको सर्विसेज़ देते हैं, तो हमें पता चल जाता है कि ये किस किरदार की मालिक है, कहाँ की हैं, और फिर वो अपनी बातें खुद शेयर करती हैं। वो बताती हैं कि अब वो 3 माह की दिहाड़ी के लिए दुबई जा रही हैं, अब वो 4 माह की दिहाड़ी के लिए थाईलैंड जा रही हैं, अब वो 5 माह की दिहाड़ी के लिए किस मुल्क जा रही हैं। और मज़ेदार बात ये है कि इस तरह के जो पेरेंट्स हैं वो अपनी बेटियों को खुद सपोर्ट कर रहे हैं इन कामों के लिए, और उनको बाहर के ममालिक में भेजते हैं। गुर्बत वो पंजाबी में कहते हैं गोडे-गोडे है, यानी घुटने-घुटने है, और उनको सपोर्ट करने के लिए ये लड़कियाँ आँसू बहा के बाद में ये कह देती हैं हम मजबूर थे। अफ़सोसनाक बात ये है कि इन लड़कियों का कसूर तो है ही, लेकिन जो इनके पेरेंट्स हैं, जो इस चीज़ में खुद इन्वॉल्व हैं और जो इनसे कमाई करवा रहे हैं, अल्लाह माफ़ करे कि आप उनके बारे में क्या कहेंगे? हमारे जो हुकूमत है मेरी, जो हमारे अरबाब इक़्तिदार और इख्तियार हैं, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप जो है हुकूमती काम तो बड़े कर रहे हैं, आप तरक्याती काम तो कर रहे हैं, लेकिन इस गंदगी के ऊपर भी तो ज़ोर दीजिए। कल को ऐसा ना हो कि हमारे मुल्क के अंदर ये कानून नाफ़िज़ हो जाए, जैसा अल्लाह माफ़ करे थाईलैंड में है कि सड़कों के ऊपर ही सब कुछ हो रहा है, तो किसी को हर एक के राइट्स हैं तो कुछ भी हो रहा है। ये कैसे राइट्स हैं? अच्छा, अब बात कर लेते हैं इस खातून के बारे में। तो इस ये जो लड़की है, इसके बारे में बताया जाता है कि ये अभी कम उम्र है। इसकी उम्र इतनी ज़्यादा नहीं है। इसको ख़राब करने में और इसको भी उसी तरह सब्ज़ाज़ार की लड़की बनाने में इसके पेरेंट्स का किरदार है, और बहुत तनकीद होती है इसके ऊपर। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो कहते हैं
जैसे कहते हैं ना, मरे हुए का और मुकरे हुए का कोई इलाज नहीं होता, बिल्कुल उसी तरह ढीठ का भी कोई इलाज नहीं होता। जो ढीठ हो गया है, जिसके पास इज्जत ही नहीं है, वो क्या अब उसके ऊपर बात करेंगे। अच्छा, इस लड़की की जो वीडियो लीक हुई है, उससे पहले मैं आज चाहती हूँ कि उस वीडियो की हकीकत और सदाकत बताने से पहले मैं आपको सुनवाना चाहती हूँ इस लड़की का बयान, जो इसने अपने हाथ में मुबैना तौर पे कुरान पाक, जो कि ये शो कर रही है कि कुरान पाक है, ये कसम खाती है और ये कहती है कि जो वीडियो इस वक्त मार्केट के अंदर आया हुआ है वो मेरा नहीं है, और ये कहती है कि जनाब ये सब झूठ है और ये एआई जनरेटेड वीडियो है। पहले ज़रा आप सुनिए कि वो कह क्या रही है। मैं मेरे हाथ में एक कुरान है अल्लाह का, ठीक है। मेरे हाथ में एक कुरान है। अब अगर तुम लोग को इस कुरान पे भी नहीं यकीन ना, तो बस फिर ये लोगों ने मेरी फेक ही आई वीडियो बनाई है, ठीक है। इन लोगों ने जितनी बकवासें की है, फेक की है, ये चाहते हैं, इनको बस यही तकलीफ है कि कोई गरीब इंसान उठ के अमीर कैसे हो गया। इनको बस यही तकलीफ है। हर इंसान की ख्वाहिश होती है। मैं मैं अपने रब को हाजिर नाजिर रख के कहती हूँ, ठीक है। मेरा मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ, मैं ऐसी चीज़ों में नहीं हूँ। मेरा रब देख रहा है, यही बहुत है। मैंने पहले बोला था नहीं मैं कुछ नहीं बोलूँगी, लेकिन मुझे नहीं अंदाज़ा था ये लोग इतना गिर जाएंगे। जी, तो आप लोगों ने सुन लिया। अब जितनी फेस रीडिंग मैंने की है इस लड़की की, देखें, इसकी हिस्ट्री पता करने से पहले मैंने जब इसका वीडियो देखा, तो एक होता है कि आप उसकी फेस रीडिंग करते हैं और उससे आप अंदाज़ा लगाते हैं कि आया ये जो बात कर रहा है, ये कर रही है, ये झूठ बोल रहा है, ये सच बोल रहा है। इसकी फेस रीडिंग करके, अल्लाह माफ़ करे, मैं कुरान पाक को एक साइड पे रखती हूँ, क्योंकि कुरान की कसम अगर किसी ने खा ली तो फिर उसका और अल्लाह का मामला है। लेकिन जो कसम उसने खाई है उसको अगर हम साइड पे कर दें, तो उसकी जो फेस रीडिंग मैंने किया उससे 100% पता चलता है कि ये लड़की झूठ बोल रही है। अच्छा, अब क्योंकि उसने बीच बीच में कुरान पाक को वो ले आई है, तो हम उसको साइड पे कर देते हैं, क्योंकि मेरा फ़र्ज़ है कि दोनों साइड्स के नैरेटिव्स आपको बताना, ये नहीं कि मैं एक ही साइड की बात आपको बताती चली जाऊँ। अच्छा जी, अब मैं आपको सबसे पहले कहानी सुनाती हूँ इस लड़की की। आज से चंद साल पहले ये जो लड़की है, इसके जो पेरेंट्स हैं, वो एक विलेज के रहने वाले थे, और वहाँ पर इसके जो वालिद साहब हैं, सबसे पहले उनको ख़्याल आया था, इसकी वालिदा को ख़्याल नहीं आया था, बल्कि इसके वालिद को ख़्याल आया था कि उनको डेली व्लॉगिंग करनी चाहिए। आपको पता ही होगा कि गाँव से जो वीडियोज़ बनाए जाते थे आज से कोई 5-6 साल पहले, 4-5 साल पहले, वो बहुत वायरल होते थे। पाकिस्तानी कंटेंट को बाहर के मुल्कों में बहुत पसंद किया जाता था, जो खेतों में, गाँव, खेत खलिहानों से आप वीडियोज़ बनाते थे। इस लड़की के बाप ने अपने जब वीडियोस बनाना शुरू किए, क्योंकि इनकी ज़मीनें थीं और उन ज़मीनों के ऊपर इन्होंने मज़ारे रखे हुए थे, मज़ारे यानी कि जो काम करने वाले होते हैं, वहाँ पर इसके जो वालिद साहब हैं, उन्होंने खेतों के अंदर, आपने नोटिस किया होगा कि जिनकी ज़्यादा ज़मीनें होती हैं, जो सारा-सारा दिन वहाँ पे मज़दूर के काम करते हैं, तो खेतों के बीच में ना एक छोटा-सा मिट्टी का घर बना दिया जाता है या मिट्टी का कमरा बना दिया जाता है, ताकि वो मज़दूर टाइप के जो लोग हैं, जो दूर से आते हैं, वो रात को उधर सो जाते हैं। इसी तरह से इसके वालिद की भी ज़मीनें थीं, और उन ज़मीनों के दरमियान में उन्होंने भी मिट्टी का एक कच्चा सा घर बनाया हुआ था, और रोज़ाना जब वो अपने खेतों में आते थे, तो वो अपनी बीवी को भी साथ लेके आते थे और अपने बच्चों को भी साथ लेकर आते थे, और वो रोज़ाना जो है वो डेली व्लॉगिंग करते थे। कुछ अर्सा लगातार व्लॉगिंग करने के बाद उसके वालिद को ये अंदाज़ा हुआ कि उनके व्लॉग्स नहीं चल रहे, ऑडियंस का रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा, तो उन्होंने जनाब बीच में अपनी फैमिली को इन्वॉल्व किया। अब जब फैमिली को इन्वॉल्व किया, तो फैमिली व्लॉगिंग बुरी चीज़ नहीं है, बीच में उनकी ये बेटी जो है, जिसका नाम फातिमा जरदोई बताया जा रहा है, ये भी बीच में आने लगी, और इसकी वालदा भी बीच में आने लगी, इसका एक भाई भी बीच में आने लगा, और वालिद भी। अब यहाँ से इनके वीडियोज़ जो है वो कुछ तब तक भी नहीं चले थे, लेकिन कुछ हद तक चलना शुरू हुए। तो कैसे चलना शुरू हुए? इसकी वालदा की वजह से। वालदा इसकी इतनी चालाक और वो चलंतर टाइप की खातून है, मैं माज़रत के साथ नहीं कहना चाहती, लेकिन फेस रीडिंग जो लोग करते हैं वो फेस से जान सकते हैं कि कोई किस टाइप की खातून है। अब इसकी वालदा ने जनाब क्या करना शुरू किया कि उनके दिमाग में एक शैतानी आइडिया है। उन्होंने सोचा कि मैं ऐसा करती हूँ कि मैं बाकायदा तौर पे व्लॉगिंग में लोगों से मदद मांगती हूँ। लोगों से मदद मांगने के लिए लोगों का ट्रस्ट जीतना ज़रूरी था, लोगों के सामने मजबूर बनना ज़रूरी था। इसकी वालदा ने जनाब क्या करना शुरू किया कि डेली व्लॉगिंग के नाम पे लोगों के सामने ये झूठ बोला कि हम बड़े गरीब हैं, हम बड़े मजबूर हैं, और ये जो खेतों के दरमियान में एक कच्चा सा घर है, ये हमारा घर है, हमारे पास ना बिजली है, ना पानी है, ना गैस है, ना हमारे पास कुछ है। अच्छा, ये स्क्रीन के ऊपर साथ साथ वीडियोस आप देख रहे होंगे। यहाँ से इसकी वालदा ने लोगों का ट्रस्ट विन किया। अब देखें, इस फैमिली के अंदर कोई ग्लैमर नहीं था, वालदा खूबसूरत नहीं थी, और जो बेटी थी वो उस वक्त थोड़ी कम उम्र थी, और वो भी सांवली सी, और बिल्कुल भी उस वक्त फ़िल्टर्स वाली कोई सिचुएशन नहीं थी। तो लोगों ने जेन्युइनली इन लोगों की मदद की। यहाँ से वो कहते हैं ना कि शेर के मुँह को खून लग गया। खून इस तरह से लग गया कि पैसे खाने की आदत पड़ गई।
اس خاتون نے جب بہت سے لوگوں کا پیسہ کھایا تو وہ لوگ جو مدد کر رہے تھے انہوں نے کہا کہ آپ اپنے ویڈیوز میں بتائیں بھی کہ جناب ہم آپ کی مدد کر رہے ہیں اور آپ جو ہے یہ پیسہ کھا رہی ہیں. تو اس خاتون نے جب اپنے ویڈیوز میں لوگوں کے سامنے، آڈینس کے سامنے، پاکستانیوں کے سامنے یہ کہنا شروع کیا کہ ہاں جی مجھے بہت سارے پیسے مل رہے ہیں، میری مدد ہو رہی ہے، تو اب یہاں سے کہانی میں ٹوسٹ آیا. کیونکہ پاکستانی قوم جب کسی کے پیچھے لگ جاتی ہے نا اور کسی کو ٹرول کرنے لگتی ہے تو وہ پھر ویسے بھی باز نہیں آتی. تو یہاں پہ تو کام پورا ہی جعلی تھا. اب ہوا کیا کہ جب اس کی والدہ نے یہ سب چیزیں کرنا شروع کیں تو لوگ جو ہیں وہ جا پہنچے ان کے آبائی علاقے تک جہاں سے ان کا تعلق تھا، اور ان کے گلی محلے کے لوگوں سے لوگوں نے ان کے بارے میں بایو ڈیٹا پتہ کرنا شروع کر دیا کہ بتائیں یہ واقعی مجبور ہیں، کیا یہ واقعی غریب ہیں، کیا واقعی ان کے پاس کوئی گھر نہیں ہے. تو وہاں پر لوگوں نے ان کے کچے چٹھے جو ہیں وہ کھولنا شروع کر دیے. لوگوں نے بتایا کہ جی یہ خاتون جو ہیں یہ بتا رہی تھی، مجبوری ظاہر کر رہی تھی کہ شوہر کو کوئی بیماری ہے جس کی وجہ سے شوہر کام نہیں کر سکتا، ہم یہاں کچے گھر میں رہتے ہیں. تو پتہ کیا چلا کہ اس خاتون کے تو اچھے خاصے گھر ہیں، اس کے پاس تو اے سی والی گاڑی بھی ہے اور سب کچھ ان کے پاس ہے، لیکن یہ لوگ جھوٹ بول رہے ہیں اور کھیتوں کے بیچ میں آ کر مزدوروں کی جگہ دکھا کے اپنی جگہ ظاہر کر کے یہ لوگ اس طرح کرتے ہیں. اب وہاں سے جناب اس کی والدہ نے ایک نیا ٹوسٹ، ایک نیا ٹرن لیا. ٹرن اس کی بدبخت ماں نے یہ لیا کہ انہوں نے اپنی بیٹی کو جو ہے وہ ٹک ٹاک کے اوپر لائیو بٹھانا شروع کر دیا. اب آپ کو بھی پتا ہے کہ ٹک ٹاک لائیو کے اوپر کیا ہوتا ہے. اچھا میں ٹک ٹاک لائیو کے خلاف نہیں ہوں کیونکہ وہاں پہ اچھے لوگ بھی آتے ہیں، وہاں پہ کرکٹرز بھی لائیو آتے ہیں. اب کسی نے اچھی باتیں کرنی ہے تو اس کی مرضی ہے، کسی نے گندی باتیں کرنی ہے تو اس کی مرضی ہے. لیکن اس سے پہلے تک اس کی والدہ نے اس سے پہلے کہ وہ اپنی بیٹی کو ٹک ٹاک پر لے کے آتی ہیں، انہوں نے ڈبل میننگ قسم کے گندے اور بیہودہ ولاگز بنانے شروع کر دیے. بیہودہ ولاگز کیسے کہ جیسے مثال کے طور پہ وہ کھڑی ہیں، پیچھے بیک گراؤنڈ میں لڑکی کو کھڑا کیا ہوا ہے اور اچانک سے بات کرتے کرتے ہوا آئی ہے اور بیٹی کا دوپٹہ اڑ گیا ہے اور بیٹی کی کلیویج نظر آ رہی ہے اور کبھی بیٹی کی سائیڈ کی ٹانگ نظر آ رہی ہے. بالکل اسی بنیاد پہ بیہودہ ولاگز بنانے شروع کیے. جب یہ گندگیاں وہ کر رہی تھیں، آپ کو یاد ہوگا کہ اس دور میں ایک اور ولاگر تھی جو کہ اپنی اسی گندگی کی وجہ سے بہت وائرل ہوئی تھی. وہ بھی ولیج سے ولاگ بنایا کرتی تھی، میرے خیال سے شاید اس کا نام علیزہ سحر تھا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ اس علیزہ سحر نامی لڑکی کا بھی ایک بیہودہ ویڈیو آیا تھا جس کے بعد اس کی والدہ نے اس کی شادی کروا دی تھی کسی کمہار کے ساتھ. اب سیم اس کی والدہ نے اسی پیٹرن پہ کام کرتے ہوئے اپنی بیٹی کے بارے میں سیڈیوسنگ قسم کے ویڈیوز لگانا شروع کیے. وہاں سے وہ اپنی بیٹی کو ٹک ٹاک لائیو پہ لے کے گئی. ٹک ٹاک لائیو پہ لے جانے کے بعد یہ جو لڑکی ہے اس کے بارے میں زیادہ ٹرولنگ اس وقت شروع ہوئی جب اس کی والدہ نے ولاگ بناتے بناتے کیمرہ اپنی بیٹی کی طرف کیا اور کہا کہ یہ دیکھیں میری بیٹی پوری پوری رات محنت کرتی ہے اور پھر ہم وہ پیسے کماتے ہیں. جس کے بعد لوگوں نے اس کی والدہ کو یہ مشورہ دیا کہ آپ کی بیٹی جو ہے وہ بھی بہت کم عمر ہے، آپ اس کو ٹک ٹاک لائیو پہ لا کے گندے کام مت کروائیں. آپ کو نہیں پتا کہ جو لڑکیاں ٹک ٹاک پہ آتی ہیں اور پھر وہ جو پیسہ وہاں سے کماتی ہیں اس کے بعد وہ غلط جگہ پہ چلی جاتی ہیں. لیکن اس کی والدہ کے سر پہ جوں تک نہیں رنگی، نہ وہ باز آئیں اور نہ انہوں نے اس چیز کا خیال رکھا. اور پھر اس چیز کا نتیجہ انہوں نے ایسے بھگتنا شروع کیا کہ شروع میں ٹک ٹاک لائیو کے اوپر جو لوگ گفٹنگ کرتے ہیں، یعنی گفٹنگ ان دا سینس کہ وہ کبھی شیر مارتے ہیں، کبھی پھول مارتے ہیں اور ہر ایک چیز کی ایک پرائس ہوتی ہے. تو جناب اب جو گفٹرز تھے انہوں نے اس لڑکی کو روزانہ کی بنیاد پہ شیر مارنا شروع کر دیا. اب شیر کا کیا مطلب ہے؟ شیر ایک سائن ہوتا ہے بیسیکلی جب آپ ٹک ٹاک کے اوپر لائیو آتے ہیں تو وہ جب گفٹ آپ نے اس کو مارا تو اس کا مطلب ہے اس کو $400 مل گئے. یعنی ایک شیر کا مطلب ہے $400. $400 کا مطلب ہے کہ تقریباً یہ آپ اسے پاکستانی روپیز میں کنورٹ کر دیں تو یہ لاکھ روپے بنتے ہیں. اب روزانہ اگر ایک لڑکی کو 2-3 شیر مل جائیں تو سوچیں کہ وہ آسمان سے پھٹ پھٹ کے آسمان کی طرف بھاگے گی. بالکل ایسا ہی اس کی والدہ کے ساتھ ہوا اور انہوں نے اپنی بیٹی کو یہاں سے داشتاؤں کی لسٹ میں شامل کر کے اپنے راستے پہ چلانے کی کوشش کی. اور وہ ارمان جو اس کی والدہ کبھی پورے نہیں کر سکیں یا شاید کرتی بھی ہوں گی، تبھی تو ایک والدہ اس حد تک جا سکتی ہے، ورنہ اگر کوئی میں کہتی ہوں داشتہ بھی ہوگی نا تو وہ اپنی بیٹی کو اس راستے پہ کبھی نہیں لے کے آئے گی. میں ٹک ٹاک لائیو کی بات نہیں کر رہی، میں غلط کام کی بات کر رہی ہوں. اور پھر اس چیز کا نتیجہ یوں نکلا کہ ایک دن اس لڑکی کا ایک ویڈیو آیا کہ دبئی کے بیچ پہ نکر پہن کے وہاں پر گھوم رہی تھی، پانیوں کے اندر گھس رہی تھی. اور اس کے بعد بھی لگاتار یہ دبئی سے لائیو آنا شروع ہو گئی جس سے لوگوں کو 100% یقین ہو گیا. ان کو پتہ چل گیا کہ ایک گاؤں، ایک ولیج سے ٹک ٹاک لائیو پہ آنے والی لڑکی دبئی تک کیسے پہنچی. دبئی جب یہ لڑکی پہنچی تو وہاں پر ٹک ٹاک لائیو کے دوران ایک شخص نے اس سے سوال پوچھا اور اس نے کہا کہ آپ یہاں پر اکیلی آئی ہیں یا کہ آپ فیملی کے ساتھ ہیں. تو اس لڑکی نے کیا جواب دیا؟ ہیو اے لک. ایسے ہی 2-4 مہینے کے لیے. مما اور آپ کہیں ہیں دونوں؟ نہیں، میں اپنی پوری فیملی کے ساتھ آئی ہوں.
جی آپ نے دیکھا اس لڑکی نے جواب دیا، اس نے کہا کہ میں اپنے پیرنٹس کے ساتھ یہاں پر آئی ہوں، میری والدہ بھی یہاں پر ہے، میرے والد بھی یہاں پر ہے، جبکہ حقیقت کا اس سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں تھا۔ اس کے اہل محلہ اور اہل علاقہ نے بتایا کہ اس کے والدین پیچھے پاکستان میں ہی تھے، کیونکہ اگر اس کی، اور اس سے بہت سارے لوگوں نے چیلنج بھی کیا ٹک ٹاک کے اوپر کہ اگر تمہاری والدہ اور والد تمہارے ساتھ ہیں تو تم ان کو بھی بیچ میں لائیو میں لے کر آؤ، جیسے پہلے تم اپنے گھر سے لائیو آتی تھی تو تمہاری والدہ بیچ میں چلتی پھرتی نظر آتی تھی۔ تو یہاں سے اس کا جھوٹ اس طرح سے پکڑا گیا کہ اس نے کہا کہ میری والدہ بیمار ہے، وہ لائف میں نہیں آ سکتی۔ والد کا پوچھا، جی وہ بھی بیمار ہے، وہ بھی نہیں آ سکتے، بھائی وہ بھی بیمار ہے، وہ بھی نہیں آ سکتے۔ تو پھر اس طرح سے لوگوں کو سمجھ آ گئی کہ اس کے ساتھ اس کی فیملی نہیں ہے، اور یہ دبئی اکیلی کیا کرنے کے لیے گئی ہے اس کا اندازہ آپ لوگ خود لگا سکتے ہیں۔ پھر جب اسے پوچھا گیا کہ کتنے عرصے کے لیے گئی ہو، تو اس نے کہا کہ جی میں تو گئی ہوں وہاں پر 4-5 ماہ کے لیے۔ تو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہانی۔ اب اس کا جو ویڈیو سوشل میڈیا پر سرکولیٹ ہو رہا ہے، میں اس کے بارے میں بات کروں گی کہ بیسکلی وہ ایک بیہودہ ویڈیو ضرور لیک ہوا ہے، مگر اس میں بھی کوئی صداقت نہیں ہے کہ وہ ویڈیو اسی کا ہے۔ وہ ویڈیو اے آئی جنریٹڈ ہی ہے، وہ ویڈیو اس کا نہیں ہے۔ دراصل عمیری والا ویڈیو لیک ہونے کے بعد جو نوسر باز ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں جو سوشل میڈیا پہ اس طرح کی حرکتیں کرتے پھرتے ہیں، انہوں نے اس لڑکی کا اس چیز کا فائدہ اٹھا کے کہ یہ دبئی میں ہے تو اس کا ویڈیو جو ہے وہ بنا کے اس کا جو اے آئی جنریٹڈ فیس ہے وہ لگا کے اس کو وائرل کر دیا ہے۔ یہ بات ٹھیک ہے، مگر ایسا کہنا کہ وہ ویڈیو جس کی ایگزامپل دی جا رہی ہے کہ وہ جھوٹا ہے اور ایسا نہیں ہے اور اے آئی جنریٹڈ ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ لڑکی وہاں جا کے غلط کام نہیں کر رہی۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ جو گفٹرز تھے انہوں نے اس کو دبئی بلایا نہیں ہے۔ سب کچھ وہاں پر ہو رہا ہے اور سب کچھ وہاں پر چل رہا ہے، دیکھنے والے سب کچھ دیکھ رہے ہیں اور بولنے والے اس پہ اپنی آواز اٹھا رہے ہیں۔ ماں جو ہے وہ ایک مطمئن بے غیرت ہے، معذرت کے ساتھ، بے غیرت گالی نہیں ہے، بے غیرت کا مطلب ہے غیرت سے آری، جس کو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا اس کی بیٹی پہلے یہاں سے بیٹھ کے شیر کھا رہی تھی، اب وہ وہاں سے شیر بھیج رہی ہے، سمپل سی بات ہے۔ اور وہ دوسرے لوگوں کو بھی ترغیب دے رہی ہے کہ پیرنٹس جو ہیں وہ اپنی بیٹیوں کو پڑھائیں نہ، بلکہ اپنی بیٹیوں سے یہ والے کام کروائیں۔ اور ابھی تک کی تفصیلات کے اکارڈنگلی اس لڑکی نے اپنے ویڈیو میں کیا رد عمل دیا وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا، اس کی ہسٹری بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے، دبئی میں یہ کیا کری ہے میں نے وہ بھی بتا دیا ہے، اور یہ جو ویڈیو سوشل میڈیا پر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اس کی کیا حقیقت ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا۔ اب باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کامنٹ سیکشن میں، اور مجھے بتائیے کہ آپ کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ ہمارا معاشرہ مینٹلی اتنا گندا اور سک ہو چکا ہے کہ میری والا ویڈیو لیک ہونے کے بعد ایک شخص باقاعدہ طور پہ بازار میں بولیاں لگا رہا ہے کہ آئیں میں آپ کو کمبل اور رضائیاں دکھاتا ہوں، میری والی باجی آئیں دیکھیں، باجی آئیں دیکھیں، ذرا یہ شخص دیکھیں۔ آجو بہن ادھر میری کے ڈیزائن آ گئے ادھر اچھے والے میں ادھر چاہیے آپ تسی بھی آئیو میری دے نویں ڈیزائن تشریف لیا ہو ادھر تسی آئیو آجو میری دے ڈیزائن میری کھانا ادھر میری دے ڈیزائن آئے باجی بلا تین باجی جو کمیٹی دے نہیں ادھر میری دے ڈیزائن دیکھ لو چل چل احمد چل آپ ہی میری کے ڈیزائن آئے ڈیزائنر کے اوریجنل دیکھ لے ادھر آئے جی تو آپ نے دیکھا، اور پھر اس کے بعد اچھی بات یہ ہے کہ اس کی باقاعدہ طور پہ وہ باشو، دانو اور کھارو کی طرح جو ہے نا وہ چترول ہوئی ہے، پولیس اس کو پکڑ کے لے گئی، اس کے خلاف مقدمہ درج ہوا، اور پھر یہ معافیا مانگتا پھر رہا تھا۔ کیا کہہ رہا تھا؟ ہیو اے لک۔ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਆ ਮੁਹੰਮਦ ਅਹਿਮਦ ਰਜ਼ਾ। ਮੈਂ ਨਾ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਵਾਦਾ ਕਸੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਮਾਜ਼ਰਤ ਮੰਗਦਾ, ਇਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਕਦੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫੀ ਦੇ ਦੇ। جی تو دیکھا آپ نے، تو اب بہرحال کامنٹس آپ لوگوں نے دینے ہیں۔ ہمارا معاشرہ کیوں اتنا مینٹلی سک ہو گیا ہے، کیوں اتنی obsession ہو گئی ہے، کیوں اتنی گندگی ہمارے معاشرے کے اندر پھیل گئی ہے، اور کیوں ہماری جنریشن دین سے اتنی دور ہو گئی ہے۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجئے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے سے کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔